हाँ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। खलील मारूफ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ दोस्तों। तो दोस्तों, मैंने आज आपसे बताया था कि मैं अब जो बात करूँगा उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोइयाँ दुनिया की कितनी मज़हबी किताबों में हमें मिलती है, और उसको कितने लोगों ने उसको सर्च किया है, और कितने लोगों ने उसको उसको बहुत उसके पीछे मेहनत की, और उसको सारी दुनिया की किताबों में से जमा करके उन्होंने किताब बनाई। मैं इंशाल्लाह आपको उसका वो नाम भी बताऊँगा किताब का, और उसको लिखने वाला का भी मैं नाम बताऊँगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो पेशन गोइयाँ हैं, हमने तो बहुत सारी हमने सुनी है दोस्तों। तो थोड़ा-सा मैं भी रखता हूँ थोड़ा दोस्तों, ज़रा-सा मुझे भी कुछ थोड़ा सवाब मिल जाए उसको बताने का आपको लोगों को, ये मैं नियत से मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। तो आपने दोस्तों सुना ही होगा, बहुत लोगों ने सुना होगा। तो उसमें दोस्तों ज़रा एक मैं अपने हिसाब से बताता हूँ, तो ये मसला थोड़ा-सा है मेरे साथ। तो दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोइयाँ दोस्तों, अल्लाह ताला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को जब अपने जब मट्टी से बनाया दोस्तों, तो जैसे ही आदम अलैहिस्सलाम की जब आँख खुलती है, तो आदम अलैहिस्सलाम ने अर्श पर एक कलमा लिखा हुआ देखा। वो कलमा था ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो दोस्तों, अल्लाह ताला से फरमाया गया, अल्लाह ताला ये कौन है तेरे साथ? ये तेरे साथ कौन है? ये मोहम्मद कौन है? तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये तुम्हारी औलाद है, तुम्हारे ये बेटा है, तुम्हारी औलाद है, और ये मेरा महबूब है, वो आने वाला है। बहुत सारी दोस्तों आपने सुना होगा, मैं आपको ज़रा वो लाइन से आना चाहिए इसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये आपके बेटे हैं, और ये मेरे महबूब है। तो बड़ी आपने बहुत उधर वो आप खुश होते हैं आदम अलैहिस्सलाम, और उसके बाद अल्लाह ताला से फरमाते हैं, अल्लाह ताला ये ये मुझे कुछ निशानी, मुझे कुछ ऐसा कुछ दे दे। तो अल्लाह ताला ने दोस्तों उनके नाखूनों पर, यहाँ पर ला इलाहा इल्लल्लाह, यहाँ पर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने वो निशानी अल्लाह ताला ने वहाँ पे अपनी कुदरत से जो बनाई। उसमें हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला के अन्हा से एक हदीस दोस्तों मिलती है, लेकिन हमारे बहुत से उलमा ने उसको ज़ईफ़ करार दिया है। लेकिन दोस्तों, जब मैं उसको बरनबास की इंजील में देखता हूँ दोस्तों, जिसको बड़े-बड़े हमारे उलमा ज़ियाउल कुरान में बरनबास का हवाला, तफ़सीर नईमी, आप तफ़सीर नईमी मुफ्ती अहमद यार ख़ान साहब की किताब पढ़ लें, तो उसमें आपने कितनी बार उनका नाम लिया, बरनबास की इंजील और बरनबास, बरनबास की इंजील और बरनबास। बहुत सारे उलमा, मौलाना वहीदुद्दीन खान और जनाब मौलाना मौदूदी अपनी किताब में वो अच्छे से लिखते हैं। सबसे ज़्यादा इस किताब के बारे में किसी ने लिखा तो मौलाना मौदूदी ने इसके बारे में बहुत कहा। आपने वो बरनबास की इंजील को उर्दू में शाया भी करवाई थी। तो दोस्तों, मैं ऐसा बताने वाला पहला कोई शख्स नहीं हूँ दोस्तों, बहुत लोगों ने उसके बारे में बताया। मैं आपसे इसीलिए कह रहा हूँ कि अगर आप तफ़सीर नईमी पढ़ते हो, तफ़सीर नईमी मुफ्ती अहमद यार ख़ान साहब की, उसमें आप उसको मिल जाएगा हवाला। ज़ियाउल तफ़सील ज़ियाउल कुरान, बहुत सारी बात दोस्तों, ये तो मैं दो जो मेरे पास अवेलेबल है मैं आपको उसके बारे में बता रहा हूँ, उस पे तो है ये। तो दोस्तों, बहुत जगह तो उसमें इसका हवाला हमको मिलता है बरनबास की इंजील में कि आपने अपने आँखों से लगाया, तो लेकिन वो ज़ईफ़ हदीसों में हमको वो उसको रखा है हमारे मुहद्दिसीन ने, लेकिन उसमें वो चीज़ पक्की दलील के साथ मिलती है दोस्तों। तो वो दोस्तों मैं ज़रा खुलासा मैं कर रहा था इसीलिए। उसके बाद दोस्तों, अल्लाह ताला ने वो जब वो लेते हैं, बड़े खुश हो जाते हैं, आप उसको आँखों से लगा के चूमते हैं, तो आज तक लोग उसको चूमते हैं दोस्तों, लाखों करोड़ों लोग उसको चूमते हैं। वो जो सुन्नत होती है दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब नाम लेता है तो कोई दरूद पढ़ता है, कोई इसको चूमता है, क्योंकि वो हवाले हमको बरनबास की इंजील में एक पक्की दलील के साथ हमको मिलते हैं दोस्तों। क्योंकि वो किताब को उलमा ने कहा कि ये बिल्कुल सही किताब है, और उसमें उस असल मसला है कि दोस्तों, जब वो क्रिश्चियन वर्ल्ड के हाथ में, जब उनके पादरियों के हाथ में वो किताब जाती है, तो उन्होंने उसको रिजेक्ट किया, क्योंकि उसमें दोस्तों, उसमें सिर्फ 19 और 20 का फ़र्क है। एक मामूली सी लकीर का फ़र्क है, मामूली सी लकीर का फ़र्क है। तो उसने उसको रिजेक्ट किया उसमें। और दोस्तों, वो किताब ने तो क्रिश्चियन लोगों की तो उसने तो की कि उसमें यहूदी लोगों की भी उसने की। मैंने आपसे पहले बताई थी कि उसमें दोस्तों, आज यहूदी लोग कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम जो है यही ज़बीउल्लाह है। यहूदियों का ये अकीदा है, उनका जैसे कि श्रद्धा, इनकी जो श्रद्धा हमारी श्रद्धा बहुत चलती है आजकल हिंदुस्तान में। मज़हब, इबादत वगैरह वगैरह हमको उससे कोई मतलब नहीं है। हमारे हिंदुस्तान में श्रद्धा चलती है कि श्रद्धा, हमारा यकीन, हमारा श्रद्धा उनके ऊपर है। तो उनकी श्रद्धा उनके ऊपर है। तो उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम से एक पूछा, "ऐ ईसा, बताओ, जब ईसा अलैहिस्सलाम को दरबार में लाया गया, कहने लगे कि ये तो हमारे धर्म को भ्रष्ट करता है, इनसे ये करता है।" तो उनके वो पादरियों ने ईसा अलैहिस्सलाम से सवाल जवाब किए जो बरनबास की इंजील में मिलते हैं। उन्होंने यही पूछा कि ऐ ईसा अलैहिस्सलाम, बताओ,
آپ کا کیا یہ اس کے بارے میں کہنا ہے آپ کا کہ بتاؤ ذبیح اللہ کون ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی ذات کی قسم کھا کر فرمایا کہ میں اللہ کا نبی ہوں، اور اللہ کی میں ذات کی قسم کھا کے گواہ کر کے کہتا ہوں کہ ذبیح اللہ اسماعیل علیہ السلام تھے۔ اب دوستو موسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے، ان کے زمانے سے یہودیوں کا ایک نظریہ تھا کہ اسحاق علیہ السلام ہی ذبیح اللہ ہے۔ تو دوستو انہوں نے بڑی چیخ اور پکار انہوں نے وہاں پہ مچائی کہ یہ تو ہمارے دھرم کو نشٹ کر رہا ہے، برباد کر دے گا، یہ تو اس کو سولی پہ چڑھا دو، اس کو سولی پہ اصل چڑھانے کی وجہ دوستو یہی تھی عیسیٰ علیہ السلام کو، تو سولی پہ چڑھا دو، ایسا کر دو۔ تو دوستو آپ نے سولی پہ چڑھا دیا، لیکن وہ عیسیٰ علیہ السلام نہیں تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے ان کو آسمان پہ اٹھا دیا صحیح سلامت وہ، تو وہ وہاں سے ایسا ہی معاملہ ایسا تھا، وہ اللہ کی اس میں بہت ساری چیزیں لی تو آپ کو آسمان پہ زندہ صحیح سلامت اٹھا دیا۔ اب ان کا یہ عقیدہ دوستو ہم لوگ ان کو تو احسان ماننا چاہیے کہ مسلمانوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ بتایا، زندہ، مرے نہیں، زندہ ہے، اور قیامت کے قریب وہ آئیں گے زندہ۔ اب انہوں نے کہا کہ مر گئے، لیکن یہ تو اسلام کا احسان ماننا چاہیے کہ اسلام مسلمانوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو آپ کو زندہ، قرآن نے گواہی دی کہ زندہ ہے، وہ الگ بات ہے دوستو۔ وہ آپ نے چوما، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو پھر جبریل علیہ السلام کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ان سے پوچھتے گئے، جبریل علیہ السلام بتائیے آپ کی عمر کتنی ہے؟ تو آپ جبریل علیہ السلام نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے میں بتا دیتا ہوں آپ کو، میں بہت دوستو آپ نے سنا ہے قوالیوں میں وغیرہ وغیرہ آپ نے سنا ہے، تو وہی میں آپ سے آسمان پہ ایک ستارہ چمکتا تھا، 70,000 سال کے بعد ایک بار نکلتا تھا، اور میں نے اس ستارے کو میں نے 70,000 بار دیکھا ہوں دوستو۔ اب یہاں کے 70,000 سال نہیں دوستو، وہ وہاں کے 70,000 سال، یہاں کا 1,000 سال وہاں کا ایک دن ہوتا ہے، تو وہاں کے 70,000 سال دوستو کیلکولیشن لگائیے آپ کمپیوٹر میں اس میں جگہ نہیں شاید ہوگی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈنکے دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈنکے دنیا بننے سے پہلے، انسان بننے سے پہلے آپ کے ڈنکے بجتے تھے۔ میں نے آپ کو اس کے پہلے والی کیسٹ میں یہی بتایا تھا کہ آدم علیہ السلام کا نکاح، جب بات آتی ہے کہ بھائی وہ آپ اس کا مہر ادا کرو، تو کہا کہ میں کیسے مہر ادا کروں؟ آپ پریشان ہو گئے آدم علیہ السلام، تو کہا کوئی بات نہیں، تم میرے یار پہ درود شریف پڑھ لو، جو یار کا جو تمہارے انگوٹھے میں ہے وہ میرا یار ہے، میرا محبوب ہے، اس پہ درود شریف پڑھ لو، تمہارا مہر ادا ہو جائے گا۔ تو آپ نے وہاں مہر ادا کیا۔ تو دوستو ہر چیز میں اللہ تعالیٰ نے، ہر ایسی چیز میں کچھ ایسی ہوتی ہے چیزیں دوستو، اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں پہ مطلب آپ کے پیدا ہونے سے بھی پہلے لوگوں سے منوایا، لوگوں سے ان کی تعظیم کروائی دوستو، آپ کی تعظیم کروائی۔ قرآن میں کئی جگہ یہودیوں سے تو کہا گیا کھلا کہ تم تو ان کو ایسا جانتے ہو جیسے کہ اپنے بچے کو بھی نہیں جانتے، تم لوگ اپنے بچوں کے نام بھول جاؤ گے، لیکن تم کو ان کا نام یاد ہے کہ وہ آخری نبی آئیں گے، ان کا نام یہ تمہاری کتابوں میں تو کھلا ہم نے نشانیوں کے ساتھ بتائی دی وہ چیزیں کہ وہ آئیں گے، ان کا ایسا حال ہوگا، وہ ہجرت کریں گے، وہ ایسا کریں گے، سب میں نے بتائی تھی۔ اور جب وہ تمہارے سامنے آتے ہیں تو پھر تم اس کا انکار کرتے ہو۔ انکار کی وجہ دوستو یہی تھی کہ ان کو لگا کہ یہ سارے پیغمبر جو لسٹ تھی دوستو، جو پیغمبروں کی لسٹ ہے آپ دیکھ لیں، آپ کے پاس یوٹیوب میں آپ جا کے دیکھ لیں، قرآن تفسیروں وغیرہ میں آپ دیکھ لیں، تو ان کی ایک پوری لسٹ دوستو وہ آتی ہے اسحاق علیہ السلام کی نسل سے۔ ابراہیم علیہ السلام کے بعد یہ موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، یا ہارون علیہ السلام، یہ جتنے بھی پیغمبر تھے دوستو، یہ سارے اسحاق علیہ السلام کی نسل سے ہے دوستو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ اسماعیلی نسل سے دوستو آپ آئے۔ ایک یہاں پہ سب پوری لائن لگی ہے دوستو، اسحاق علیہ السلام کی نسل، اور یہاں پہ اسماعیل علیہ السلام سے کوئی نہیں آتا، پھر صرف آخری نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسماعیل علیہ السلام سے آپ اپنے دنیا میں آپ آئیں۔ تو دوستو یہ بھی تو انہوں نے پھر وہ بھی پوائنٹ تھا، پھر یہ بھی پوائنٹ ہے کہ یہ کیسے، وہ تو اللہ نے ہم کو تو اس میں سے آئے، سب اسحاق سے سب آتے ہیں، پھر یہ ادھر کیسے چلے گئی ہے؟ نہیں، یہ پھر رانگ کچھ۔ اب دوستو ان کا دماغ، ان کے دماغوں کو زنگ لگ گیا تھا دوستو، یہودیوں کے دماغوں کو زنگ لگ گیا تھا، پھر وہ علم میں بیچتے تھے، فتوے پیسے سے وہ ہر چیزوں کو علم میں سے اس کو کنورٹ کرتے تھے دوستو، کہ ایسا نہیں تم ایسا کرو، تمہارے پاپ مٹ گئے، انہیں اللہ کے پاس وہ جانا نہیں، تم پادری کے پاس آؤ، ہم تمہارے پاپ مٹائیں گے، ہم تمہارے ہر چیزوں کو، تمہارے گناہوں کو ہم لوگ دھو دیں گے، یہ تم ہدیہ دو، یہ نذرانہ دو، تمہارا کام ٹھیک ہے۔ تو دوستو یہاں اصل وجہ اس کی یہ تھی۔ تو آپ نے وہاں سے ان کی جو عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو ہوا، یہ 2-3 معاملے دوستو ایسے تھے جس کو ہم کو برناباس کی انجیل میں اس کے بارے میں ہم کو اور معلومات ملتی ہے دوستو۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ وہاں معاملہ دوستو سولی پہ چڑھایا گیا،
सूली पे क्यों चलाएगा दोस्तों? सूली पे चलाने की वजह ये कि ये हमारे मज़हब को, क्योंकि यहूदी, आप यहूदी के लिए भेड़ के अलावा कहीं नहीं निकले। आपने बाइबल में कहा कि मैं ये तो यहूदी की भेड़ बकरियों के पास भेजा गया हूँ, मैं इनके पास ही आया हूँ। अब ये यहूदी का होकर ये यहूदी के जड़ें खोखला कर रहा है, ये यहूदी के अकीदे के खिलाफ जाता है, और फिर हमने जो हमारे बाप दादा ने इतना करके रखा, तो ये तो मलिया मेट हो जाएगा। तो उन्होंने इतनी उससे अदावत है कि ईसा अलैहिस्सलाम से, वो जो भी उनको करना है कि भाई ये शख्स को, उसको तुम ख़त्म ही कर देंगे, तो सूली पे चढ़ाया। लेकिन वो नहीं थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह ताला ने उनको आसमान पे उठा दिया सही सलामत, जो क़यामत के करीब वो आएंगे दोस्तों, और वो बात होती है। तो दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डंका उसके बाद बजता ही रहा दोस्तों, हर किसी ने उसका डंका बजाया दोस्तों। अब देखिए, हमको कुरान में मिलता है, जब वो हव्वा अलैहिस्सलाम जब मिलने की बात आई थी, फिर वो याद आया कि हाँ, मेरे अल्लाह का महबूब, उनका हवाला जब दिया। कुरान में हमारे उलमा कुछ और चीज़ें भी बताते हैं, लेकिन हमारे जो मैं आपको बात कर रहा हूँ, ये तफसीरों की, ये जो मैं नाम लिया आपको, 2 तफसीरों के नाम लिया था, तफसीर ज़ियाउल कुरान और तफसीर नईमी। उसमें तो दोस्तों सीधा ही अल्फ़ाज़ आते हैं कि आपने आपने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हवाला दिया कि अल्लाह ताला तेरी यार के हबीब के सदक़े में मेरे गुनाहों को ये सब माफ़ कर दे, मेरे इसमें में नहीं है। तो अल्लाह ताला ने फिर वो, अच्छा, कितने साल भर के आंसू उनके आँख वो हो जाती है, वो इतने थे, लेकिन जब वो याद आती चीज़, अल्लाह ताला की मर्ज़ी थी दोस्तों, जब वो याद आना, वो याद करवा देता है, फिर वो याद आता है, और वो ये तो मेरे हाथ में है, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेरा, बस इनके वसीले से। तो आपने दुआ मांगी, और वो वहाँ पे उनके उनका सब मिलन फिर हो जाता है हव्वा अलैहिस्सलाम को और आदम अलैहिस्सलाम का दोस्तों। तो हर चीज़ में आप सुलेमान अलैहिस्सलाम की, आप बाइबल उर्दू में भी है, मराठी में, हिंदी में, बाइबल सब में मिलती है दोस्तों। आप उसमें देख लिए ओल्ड टेस्टमेंट में सॉन्ग ऑफ सुलेमान, उसमें सुलेमान अलैहिस्सलाम की रुबाई देख लिया आप, उसमें क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में नात, उसमें नात ही मैं कहूँगा दोस्तों। तो बड़े क्या वो उन्होंने तारीफ़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनों ने दोस्तों, कितनी किताबों ने, मूसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, मूसा अलैहिस्सलाम, हर नबी ने, कोई नबी दोस्तों नहीं बचा उसमें दोस्तों, कोई नबी नहीं बचा। तो हर नबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो बात बताई दोस्तों। तो उसमें दोस्तों फिर ऐसा हुआ दोस्तों कि अब एक वो एक सिलसिला था दोस्तों, नस्लें बटी, नस्लें, फिर वो पूरी दुनिया में अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं दुनिया में हर खित्ते में नबी भेजा हूँ दोस्तों, हर खित्ते में। ये हम आज उस लैंग्वेज को, उस चीज़ को दोस्तों हम लोग नहीं जानते हैं, और बहुत हमने कोशिश भी नहीं की इल्म हासिल करने के लिए दोस्तों, कहा गया था हमें, लेकिन हमको बस इसी से हम लोग काम चला रहे थे कि बस ये हमारे पास अरबी है, मैं अगर हिंदुस्तान में रहता हूँ तो अरबी से उसको उर्दू में ट्रांसलेशन हो जाएगा, हम सीखेंगे। हमने दोस्तों जो जो बाहर जो चीज़ें थी, हैं अभी तक, उसको दोस्तों हमने ला के कभी भी टेबल पे रखकर उसको खोजा नहीं, उसको देखा नहीं, उस पे तहकीक नहीं की कि क्या बात है, क्या बात है। लोग चले जा रहे हैं दोस्तों, उनमें है। अभी ये नालायक लोग कुछ उठे हैं दोस्तों, ये गुस्ताखी करते हैं, कुछ ये करते हैं, अभी बहुत सारे भी नए-नए निकले हैं दोस्तों, ये गुस्ताखियाँ करते हैं दोस्तों। इनको जब पता चलेगा हम जिसकी गुस्ताखी कर रहे हैं, वो कौन है, जब उनको पता चलेगा हम जिसकी गुस्ताखी कर रहे हैं, बाप रे! ये तो वो निकले, तो दोस्तों इसका क्या हाल होगा दोस्तों? इसका क्या हाल होगा? वो क्या मुँह दिखाएँगा दोस्तों? एक मान लो दोस्तों, जब उनको मालूम पड़ता है, जैसा वो भी मरेगा, हम भी मरेंगे। तूने गुस्ताखी की थी, किसकी की थी पता है? इनकी की थी। ये कौन है पता है? जब अल्लाह ताला दुनिया का, कायनात को बनाने वाला, जब वो उससे सामने उसको सवाल करेगा दोस्तों, तो उसका क्या हाल होगा अल्लाह के हुज़ूर दोस्तों? उसका क्या हाल होगा दोस्तों? तो अल्लाह ताला ने इसीलिए कहा कि कोई अपने कानों में शीशम भरे हुए हैं, वो सुनते नहीं, वो देखते नहीं, ऐसे लोगों का ठिकाना वहाँ पर है। अल्लाह ताला ने सीधा-सीधा दोस्तों फरमाया। तो हमारा भी काम है दोस्तों कि हम भी देखिए दोस्तों, ये तकरीरें तकरीर करते हैं दोस्तों, तकरीर का असर होता है, लेकिन बहुत कम होता है दोस्तों तकरीरों का। तकरीरें हम पर, तकरीरें तो होती है दोस्तों, कम से कम हमको करबला का बयान बताना है, आप फ़ज़ाइल बताने हैं, ये बताने हैं, वो बताने। लेकिन दोस्तों, इसके बाद दोस्तों, जो चीज़ दुनिया में सबसे आज जो काम जो करी दोस्तों, मैंने आपसे पहले भी कहा था कि कुरान और सुन्नत दोस्तों, कुरान और आसन नज़म की सीरत, ये दोस्तों, ये यही दोस्तों, यही काम करती है, और ये काम करती रहेंगी क़यामत तक। तो दोस्तों, लोगों ने उसको तहकीक किया,
لوگوں نے لوگوں نے وہ فضائل نہیں دیکھے دوستو. آج جو ہمارے میں آپ سے بات کرنے والا ہوں ابھی 2-5 منٹ ابھی، تو دوستو انہوں نے سنتوں کو نہیں دیکھا کہ سنت کے فائدے کتنے ہیں. ہم لوگ ایسا دوستوں انہوں نے وہ نہیں دیکھا کہ فضائل کے بارے میں انہوں نے دوستو اصل چیز کی کھوج کی. انہوں نے اصل چیز پر ہاتھ ڈالا دوستو. اصل چیز کیا دی؟ آپ کیا یہ قرآن جب پڑھتے ہیں تو اس میں یہ کہتا کہ آپ کا ہم نے چرچا بلند کیا، آپ کے چرچے بلند ہو گئے قیامت سے. جب دنیا بنی جب سے آسمانوں میں زمین میں، اور اس کے بعد اذان کے بعد تو یہ کہا جاتا ہے نا دوستو، مقام محمود. پہلے آسمان پہ بھی آپ کا چرچا، اب حیات پہ آپ بھی چرچا، قیامت تک کا چرچا، اس کے بعد بھی آپ کا چرچا. آپ کے چرچے میں دوستو کوئی کمی نہیں دوستو. دن پہ دن اس میں 4 چاند لگنے والے، اور دن پہ دن اس کے چرچا دوستو بڑھتی رہیں گے دوستو، بڑھتی رہیں گے. اس میں کبھی بھی گھٹ نہیں سکتا دوستو. کبھی بھی اس میں یہ اللہ تعالیٰ نے اس میں کبھی نہیں گھٹا. میرے محبوب کا چرچا بلند سے بلند، بلند سے بلند، اور بلند سے بلند ہوگا دوستو. ہاں ٹھیک ہے، ہم لوگ تھوڑا ہندوستان میں رہتے ہیں دوستو، یہ کچھ چل رہے ہیں، یہ کچھ دنوں کے دوستو ہے. ایسے لوگ دوستو بہت جلدی آتے ہیں دوستو. یہ بلبلے ہوتے ہیں نا دوستو، ایک بلبلے ہوتے ہیں، یہ بہت جلدی سے بڑھ جاتے ہیں اور بہت جلدی سے پھوٹ جاتے ہیں دوستو. پھر اس کا نام و نشان مٹ جاتا ہے دوستو بلبلوں کا. پھر کسی سے دوستو ہم لوگ کچھ قوم سے، کچھ اس سے کوئی دشمنی اور بیر رکھتے ہیں دوستو، وہ بھی مٹ جاتے ہیں دوستو. آج ہٹلر کا دیکھو نام لینے والا کوئی نہیں دوستو. اس نے بھی ایسے کیا کہ میں ان کو مٹا دوں گا. ارے مٹا دیا، وہ خود مٹ گیا بیچارہ. وہ تو قوم آج ہے لیکن وہ مٹ گیا، وہ الگ کہانی ہے دوستو. میں آپ کو بتا رہا ہوں صرف ایسی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چرچا دوستو، تو انہوں نے وہ دیکھی چیزیں کہ قرآن میں اور سیرتوں میں جب انہوں نے جب اس کو کھنگالا دوستو، تو ان کو اس میں سے وہ موتی اور وہ چیزیں آپ کو ملنے لگی. تو ہندو کے ایک بہت ہی اچھے اسکالر تھے دوستو. یہ 70 کی دہائی کی بات ہے دوستو، میں بتا رہا ہوں. ان کی کتاب تھی نرشنسا اور انتم رشی. کل کی اوتار کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے؟ کل کی اوتار کیا محمد ہے؟ تو انہوں نے دوستو صلی اللہ علیہ وسلم، تو انہوں نے دوستو اس کی بڑی تحقیق کی، جن کا نام تھا ڈاکٹر وید پرکاش اپادھیائے. دوستو آپ نام یاد رکھیں اس کو، ڈاکٹر وید پرکاش اپادھیائے. آپ اس کو گوگل میں کلک کریں، آپ کے پاس کتابیں آ جائیں گی. PDF پہ آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو، یا تو آپ کو امیزون پہ آپ کو ملتی ہے کتابیں. وہ آپ سے وہ اگر آپ کو شوق ہے یہ علم حاصل، یہ دوستو ایسی چیز ہے دوستو. یہ میں آپ سے جو بتاتا ہوں دوستو ایسی چیز ہے کہ آپ دنیا میں دوستو نا، اگر کہیں بات کچھ چلتی ہے تو آپ کسی کے سامنے بھی دوستو، آپ کو پتہ جب ہوگا دوستو، آپ کسی کے بھی سامنے آپ کھل کے بات کر سکتے ہو. وہ آپ کے سامنے، وہ آپ سے آگے نہیں جائے گا دوستو. آپ کو بات کرنے کی صلاحیت، بات کرنے کی ہمت بڑھتی ہے دوستو ایسی چیزیں دیکھنے سے، ایسی چیزوں کو سمجھنے سے ہمت بڑھتی ہے. کیونکہ ہم دوستوں کچھ پتہ نہیں ہے ہم کو، اور ہم لوگ وہ بول دیتے ہیں دوستو. میں نے آج وہ کچھ کسی نے وہ ویڈیو وائرل ہوتا ہے، وہ KBC میں کچھ سوال کیا، وہ کچھ کروڑ پتی میں. تو اس نے کہا کہ بتاؤ یہ 4 میں سے کون نبی نہیں ہے یا رسول نہیں ہے؟ تو 4 آپشن دیے، موسیٰ، عیسیٰ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور جبریل. تو اس نے کہا کہ موسیٰ نہیں تھے شاید. ایک مسلمان شخص بیٹھا ہے وہ ٹیبل پر، اور وہ کہتا ہے موسیٰ، شاید موسیٰ. تو امیتابھ بچن نے وہ جب اس کو کہا کہ موسیٰ نہیں، جبرائیل تھے، وہ ایک پیغمبر یا نبی نہیں تھے، وہ اللہ کے فرشتے تھے. تو ہمارے مسلمان کا دوستو یہ حال ہے کہ ہم لوگ وہاں جا کے اپنی بے عزتی کرواتے دوستو. یہ پڑھے لکھے لوگ جو ہوتے ہیں، پڑھے لکھے جو ماڈرن بنتے ہیں اپنے آپ کو، اور اپنے آپ کو بہت بڑا پڑھا لکھا سمجھتے ہیں، اور وہ ان کو شان سے دوستو آج دین کے علم کے بارے میں دوستو زیرو ہے. آج وہ دیکھو، میں آپ سے وہی بول رہا ہوں دوستو، اگر ہم لوگ اگر سمجھو اس جگہ پہ میں رہتا، یا تو میرے کوئی دوست ہوتے جو سنتے ہیں، جو سمجھتے ہیں دوستو، تو جواب اس کو مل جاتا. لیکن وہاں پہ مسلمان ہے اور اس کو جواب اس کو پتہ نہیں ہے. وہ جبرائیل علیہ السلام کو اس نے نبی بتایا دوستو. میں وہ جب وہ دیکھا، وہ میں آج ہی کی بات ہے دوستو، میں دیکھا تو میں شرم سے میں تو شرم سے میرے کو پانی ہوا دوستو کہ یہ مسلمانوں کا حال ہو گیا ہے. تو دوستو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ علم دیکھے، سیکھے، سمجھے دوستو. اس میں دوستو ایسا ہوتا ہے دوستو کہ ایسے آپ کہیں بھی بات کر سکتے ہو کسی بھی موضوع پہ. آپ کو یہ حکمت سیکھ جاتی ہے دوستو آٹومیٹک. یہ اللہ تعالیٰ اس میں ڈال دیتا ہے حکمت. میں نے آپ کو بتایا دوستو میرا کیا حال تھا دوستو. میرا حال کیا تھا، میں نے آپ کو ایک بتائی تھی کیسی. میرا کیا حال تھا دوستو، میں زیرو تھا، الف زیرو تھا. میں زیرو علم کے بارے میں، یہ اسلام کے بارے میں.
ज़ीरो था दोस्तों। लेकिन आज हम लोग को ना दोस्तों कितना पढ़े दोस्तों, टाइम कम पड़ जाता है, वक़्त कम पड़ जाता है दोस्तों। इतनी गहराई, इतनी उसकी गहराई है, इसकी लंबाई, इसकी चौड़ाई ऐसी दोस्तों हमारे इल्म की और हिकमत की, वो वक़्त नहीं दोस्तों, वक़्त कम पड़ जाता है दोस्तों। वो कितनी लंबी उम्र चाहिए तभी भी वो नहीं होगा। वो आदम अलैहिस्सलाम की जैसी उम्रें चाहिए हमको, 1000 साल, 500 साल की उम्र है, तो भी पता नहीं वो हो पाता कि नहीं हो पाता। तो दोस्तों डॉक्टर वेद प्रकाश उपाध्याय, उन्होंने दोस्तों हर किताब से, उसमें हर किताब से आपने ये साबित किया, ऐसा नहीं कि सिर्फ़ एक किताब से दोस्तों, उन्होंने ओल्ड टेस्टमेंट, न्यू टेस्टमेंट, ज़बूर होता है दोस्तों, इसमें से निकाली। उन्होंने पारसी मज़हब की और मजहब उनकी पारसी मज़हब की किताब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनमें उन्होंने साबित किया। उन्होंने दोस्तों, उन्होंने 18 पुराण जो होते थे, तो हिंदुओं के 18 पुराण, मार्कंडेय पुराण, भविष्य पुराण, अथ पुराण, सॉरी, कल्कि पुराण, भविष्य पुराण, भागवत पुराण, मत्स्य पुराण, ये इनके 18 जितने पुराण थे दोस्तों, उसमें से उन्होंने निकाला। उन्होंने चारों वेद दोस्तों, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ऋग्वेद, इसमें से उन्होंने निकाला। उन्होंने दोस्तों वो श्रुति, स्मृति सब में से जाके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसमें से निकाला कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये है। कौन निकाला दोस्तों? वेद प्रकाश उपाध्याय। हिंदू, बहुत बड़े हिंदू, वो ज्ञानी थे दोस्तों। वो डॉक्टर, उनको डॉक्टर की डिग्री मिली है और बहुत ज्ञानी थे। और वो उनकी इल्म को सलाम दोस्तों। उन्होंने वो किताब लिखी, वो किताब आज भी मौजूद है दोस्तों। पता नहीं दोस्तों क्यों वो लोग उसको कित कितने लोग पढ़ते हैं या नहीं पढ़ते हैं, को लोगों के हाथ में पहुँची या नहीं पहुँची। तो दोस्तों मैं तो कहता हूँ कि वो किताब को वो हर ज़बान में ट्रांसलेशन करते हैं, तो दोस्तों कितनी वो हमारे मज़हब के लिए वो कितनी फ़ायदेमंद दोस्तों हो जाएगी वो। जब वो पढ़ेंगे तो कहेंगे, जब वो किताब में ऐसा है तो लाओ हम सीरत पढ़ते हैं, सीरत हो गया तो लाओ हम कुरान पढ़ते हैं। तो दोस्तों ये हज़रत अली ने यही फरमाया कि अगर मुझे पता हो कि ये नदी, ये मैं समंदर के किनारे खड़ा हूँ और उस समंदर के किनारे कोई एक इंसान वहाँ बैठा है और उसको दीन की दावत नहीं पहुँची है, दीन के बारे में उसको पता नहीं है, तो मैं उसको जाके दूँगा जितनी भी मुझे तकलीफ़ हो जाए। और ये मेरी दुनिया ज़िंदगी भर की सारी जो इबादत है ना, वो इबादत एक तरफ और मेरा दीन उसको बताना एक तरफ। तो आपने इतनी अहमियत दी दीन को, ये चीज़ों के लिए कि दीन की दावत, मैं दीन की दावत की बात कर रहा हूँ दोस्तों। जो दीन की दावत में जो दोस्तों मज़ा है, जो उसमें अल्लाह ताला जो तुमको, देखिए अल्लाह ताला अभी कुरान में दोस्तों ये अल्लाह ताला फरमाता है कि देखो दोस्तों कितनी बड़ी बात है ये गौर व फ़िक्र के लिए अल्लाह ताला फरमाता है कि तुम मेरी मदद करो, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। क्या मदद करेंगे दोस्तों? अपने दीन के लिए, कि ये तुम अपनी तरफ से मदद करो, फिर देखो मैं तुमको कैसी तुम्हारे लिए मदद करता हूँ। अरे मदद नहीं मिले दोस्तों, क्या हम लोग क्या मदद और क्या होगा दोस्तों? थोड़ी-सी ज़िंदगी के लिए। हमको तो ऊपर की ज़िंदगी चाहिए दोस्तों, ऊपर की ज़िंदगी चाहिए हमको, ऊपर की, वो ख़त्म ना होने वाली ज़िंदगी चाहिए दोस्तों। ये ज़िंदगी में हम लोग, अल्लाह ताला फिर भी उसका वादा है कि मैं दुनिया में तुमको दूँगा। तुम मेरी मदद करो, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। ये कितनी बड़ी बात है दोस्तों। ये कुरान की ये चीज़ों पे दोस्तों भी बात करना चाहिए। ये फ़ज़ाइल ये हम लोग बताते हैं, सुन्नतें बताते हैं, ये सब कुछ हम लोग बताना भी चाहिए, मैं उसको नहीं बोल रहा दोस्तों। लेकिन ये भी बताएँगे तो दोस्तों फिर वो प्रैक्टिकली करना पड़ेगा उनको। प्रैक्टिकली तो वो चीज़ में वो लोग ज़ीरो है, क्योंकि हमको तो वही बताना है जो हम लोग पढ़े हैं। तो दोस्तों आज दुनिया में आप देख लो दोस्तों, जो ये काम कर रहे हैं, ये नॉन ये नॉन मदरसे के लोग ज़्यादा काम करते हैं दोस्तों। आप बड़े-बड़े नाम हैं, आप देख लेना यूट्यूब पे वगैरह-वगैरह। तो उन्होंने भी किया दोस्तों, लेकिन ज़्यादातर मेजॉरिटी दोस्तों ये नॉन मदरसे वालों की है, जो ऐसी चीज़ों में, क्योंकि दोस्तों वो उनका एक अलग ही शौक होता है। कोई लिमिटेड पीरियड नहीं है, आपको 10-12 साल उसको जाना है मदरसे में वगैरह-वगैरह, आपको सीखना है। इसमें दोस्तों उनके लिए दोस्तों कोई टाइम की लिमिट नहीं है। वो अनलिमिटेड पढ़ते हैं और बिल्कुल शौक से और बिल्कुल दिल से। फिर वो ये रियलाइज़ करते हैं कि नहीं, दीन की दावत के अलावा कोई दूसरी चीज़ नहीं है। हमसे जितना हो सके हम लोग उसको पहुँचाने की कोशिश करेंगे, उनके दिमाग में दोस्तों ये चलता है। तो दोस्तों ये किताब जो है, ये जो वेद प्रकाश उपाध्याय, मैं आपसे फिर कह रहा हूँ कि बहुत ज़बरदस्त दोस्तों। मैं टाइम देखता हूँ, हाँ। तो दोस्तों बहुत ज़बरदस्त ये उन्होंने लिखी है। आप सीधा गूगल पे जाएँ दोस्तों, वेद डॉक्टर वेद प्रकाश उपाध्याय। मैं बहुत सारी किताबों के नाम आपको बताता रहूँगा कभी-कभी दोस्तों, से टाइम मिलेगा तो। तो उनकी किताब आप उसको देख लें दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ज़बरदस्त किताब है वो।
آپ اس کے پڑھنا ہر دوستوں نے میں آپ کو یہ 4 وید بتا دیے، ہندوؤں کا بتا دیا، بدھ مذہب، فارسی مذہب، یہودی مذہب، کرسچن مذہب، تاؤ، یہ جتنے بھی آپ کو چلتے ہیں نا دوستوں، یہ چھوٹے پوٹے ادھر جو رہ جاتے ہیں ان کے بارے میں انہوں نے دوستوں پورا کھل کے اس میں آپ نے وہ اس کو تحقیق کی، اور آخری میں انہوں نے کہا کہ یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، یہی ہے۔ انہوں نے پوری، اب میں تو بتانے کا دوستوں ٹائم نہیں، وہ کتاب پوری پڑھنی پڑے گی، لیکن میں آپ دیکھ لیں اس کو، کتاب کا نام یاد رکھیں، گوگل پہ جائیں، آپ اس کو کلک کریں۔ ایسے ایک دم کوئی موٹی کتاب نہیں ہے دوستوں، چھوٹی ایسی کتاب ہے وہ 2 پنوں کی، تو اس کو دیکھ لیں دوستوں، تو آپ کو مزہ آئے گی، اور آپ کا دل ہوگا کہ میں کسی اور کو بانٹوں اور علم بٹے، اور میں اس کے لیے کیا کروں دوستوں۔ یہ آپ کے دل میں یہ ولولہ یہ جگتا ہے یہ کتابوں پڑھنے سے دوستوں۔ تو آپ یاد رکھیں بالکل نام ڈاکٹر وید پرکاش اپادھیائے، اور ان کی بہت ساری کتابیں دوستوں، نرشنسا میں آپ کو وہ اس میں بھیج دوں گا، میں کمنٹ باکس میں ان کی کتابوں کی وہ جو اسکرین شاٹ نکال کے دوستوں۔ بہت بہت شکریہ دوستوں، اپنا خیال رکھیے اور دعا میں یاد رکھیے دوستوں۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بہت بہت شکریہ۔